बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम की उम्र मुबारक जब 7 बरस की हुई तो सरकार की आंखें दुखने लगीं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के दादा हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हु ने आपका बड़ा इलाज कराया, मगर सरकार की आंखें ठीक ना हुईं। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बड़े परेशान हुए कि अब क्या किया जाए। बड़ा इलाज कराया है, मेरा पोता ठीक नहीं हो रहा। आप परेशान बैठे सोच रहे थे कि किसी जानने वाले ने कहा कि ए सरदार मक्का, परेशान ना हो। मक्का शरीफ के करीब उकाज़ा बाज़ार है। इस बाज़ार के साथ एक तबीब का घर है। वो बड़ा काबिल है। वो जो भी दवाई देगा उस दवाई से सेहतयाबी होगी। सो आपके पोते को दम भी करेगा, ये यकीनन ठीक हो जाएगा। हमने कई मरतबा इसको आज़माया है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बड़े खुश हुए। आपने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम को साथ लिया। उस तबीब उस राहब के पास तशरीफ़ ले गए। शाम का वक्त था। आप उसके मकान पर पहुँचे। दरवाज़ा बंद था। आपने वहाँ के लोगों से दरियाफ़्त फरमाया। उस तबीब उस राहब के बारे में पूछा कि वो कैसा है। लोगों ने बड़ी तारीफ़ की कि राहब साहब के हाथ में बड़ी शिफा है। जो मरीज़ भी आते हैं ये दवा देते हैं, दम करते हैं, अल्लाह ताला करम करता है, बीमार होता है ठीक हो जाता है। आपने पूछा अब कहाँ है। लोगों ने कहा हुजूर है तो वो अपने घर पर ही, मगर अब दरवाज़ा नहीं खुलेगा। फरमाया क्यों। लोगों ने कहा सरकार ये मौजी बंदा है, दरवाज़ा बंद करके इबादत करता रहता है। कई कई दिन तक दरवाज़ा बंद रहता है, जब मर्ज़ी हो दरवाज़ा खोलता है। फरमाया कोई पता है अब दरवाज़ा कब खुलेगा। लोगों ने कहा अब तो ये खुलना मुश्किल है, क्योंकि राहब अब इबादत में मसरूफ़ होगा और ये दरवाज़ा आज ही बंद हुआ है, अब 6 महीने या साल के बाद ही खुलेगा। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब बड़े परेशान हुए कि अब क्या होगा। अचानक राहब के मकान में ज़लज़ला आया, दीवारें हिलने लगी, छत लरज़ने लगी। करीब था कि इस तबीब इस राहब का मकान गिर जाता और राहब मकान के नीचे आ जाता। वो फ़ौरन अपने घर से बाहर निकल कर आया। जब वो बाहर आया तो इसने हज़रत अब्दुल मुत्तलिब को पहचान लिया कि ये मक्के के सरदार हैं। राहब ने कहा कि सरकार कैसे आना हुआ। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब रज़ी अल्लाह अन्हु ने फरमाया ये मेरा पोता बीमार था, आंखें ठीक नहीं हो रही थीं। सुना है आप दवा भी देते हैं और साथ दम भी करते हैं, चुनाचा इनको लेके मैं आपके पास आ गया। मेहरबानी करो कोई दवाई दो और दम भी करो ताकि ये ठीक हो जाए। राहब ने जब सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम के चेहरा अनवर को देखा तो देखता ही रह गया। फिर कमरे में गया, गुस्ल किया, नए कपड़े पहने, खुशबू लगाई, फिर एक आसमानी सहीफ़ा के चंद औराक उठा कर लाया। सरकार के पास आकर देखने लगा। कभी अपनी किताब देखता और कभी सरकार का चेहरा वदुहा देखता। कभी किताब देखता, कभी वल्लैल की जुल्फ़ों को देखता। सारे औराक भी देखे, कमली वाले को सर से लेकर पाँव तक भी देखा। फिर कदमों में गिरकर कहने लगा ए मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम, मैं गवाही देता हूँ कि आप अल्लाह ताला के आखिरी रसूल हैं। आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा। सुबहान अल्लाह, अज़मत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम पर कुर्बान। अभी ऐलान नबूवत फरमाया नहीं, लेकिन राहब पहले कलमा पढ़कर गवाही दे रहा है। हज़रत अब्दुल मुत्तलिब राहब की बात सुनकर बड़े खुश हुए। फरमाया राहब साहब, जिस काम के लिए मैं हाजिर हुआ हूँ वो तो आपने किया नहीं, उसमें जल्दी करें। राहब ने कहा कौन सा काम। फरमाया मेरे पोते को दवा भी दो और दम भी करो ताकि इसकी आंखें ठीक हो जाएं। राहब ने कहा हज़रत आप क्या कह रहे हैं,
میں اس کا علاج کروں۔ حضرت عبدالمطلب نے فرمایا، راہب صاحب میں تو آج آیا ہی اسی خاطر ہوں۔ راہب کی آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے اور کہا، سرکار آپ نے محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عظمت کو سمجھا ہی نہیں۔ آپ طبیب کو مریض کے پاس لے آئے ہیں، مقدس کو گناہ کے پاس لے آئے ہیں، شفائے کائنات کو مرض مجسم کے پاس لے آئے ہیں، داتا کو بھکاری کے پاس لے آئے ہیں، مختار کو مجبور کے پاس لے آئے ہیں، نبی کو امتی کے پاس لے آئے ہیں۔ اے عبدالمطلب، میں اپنے عبادت خانے میں بیٹھا اللہ تعالیٰ کی عبادت کر رہا تھا کہ اچانک میرا سارا مکان لرزنے لگا۔ اگر میں باہر نہ آتا تو مکان کے نیچے آ کر مر جاتا۔ اے سردار مکہ، تیرا یہ پوتا بڑی شان والا ہے، بڑی عظمت والا ہے، بڑے مقام والا ہے۔ دیکھ، اس کے چہرے سے نور کے فوارے نکل رہے ہیں۔ کائنات کے یہودی اس کے دشمن ہیں، اسی طرح لے کر اس کو نہ پھرا کرو، کہیں کوئی یہودی تکلیف نہ دے۔ جاؤ اس کو اپنے گھر لے جاؤ۔ حضرت عبدالمطلب نے فرمایا، راہب صاحب آپ نے میری بڑی رہنمائی فرمائی، شکریہ، لیکن اصل مسئلہ تو یہ ہے کہ جس کے لیے میں آپ کے پاس آیا تھا وہ تو حل نہ ہوا۔ تو راہب نے مسکرا کر کہا، اے سردار مکہ، ان کی آنکھوں کا علاج خود انہی کے پاس موجود ہے، تمہیں پتہ ہی نہیں؟ فرمایا، کہاں ہے علاج؟ راہب نے کہا، سردار مکہ، محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لعاب شریف نکال کر ان کی آنکھوں میں لگاؤ، یہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے۔ حضرت عبدالمطلب نے اسی وقت سرکار کے منہ مبارک سے لعاب نکال کر آپ کی آنکھوں میں لگایا۔ آپ کی آنکھیں اسی وقت ٹھیک ہو گئیں، جیسے دکھی ہی نہیں تھیں۔ حضرت عبدالمطلب بڑے حیران ہوئے، انہوں نے راہب کا شکریہ ادا کیا، چلنے لگے تو راہب نے کہا، حضور شکریہ تو آپ کا کہ آپ نے سرکار کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مجھے زیارت کرائی ہے۔ حضرت عبدالمطلب رضی اللہ عنہ نے فرمایا، راہب صاحب آپ کا دم بڑا مشہور ہے، سنا ہے کہ آپ جس کو دم کرتے ہیں وہ مریض اسی وقت ٹھیک ہو جاتا ہے۔ وہ دم کیا کرتے ہیں؟ وہ الفاظ کیا پڑھتے ہیں جن میں اللہ تعالیٰ نے اتنی تاثیر رکھ دی ہے؟ راہب مسکرا پڑا، مسکرا کر کہا، حضور جب مریض میرے پاس آتا ہے تو میں اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھا کر کہتا ہوں، یا اللہ تجھے آخری نبی کی عظمت کی قسم، تجھے اس کے پیار کا واسطہ، اس کی محبوبیت کا واسطہ اس بیمار کو شفا دے دے۔ پھر میں مریض پر دم کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ بیمار کو شفا عطا فرما دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور خوشیاں دے، آمین۔